बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जलसा हो गया, इख्तिताम पजीर भी हो गया, लेकिन रात से सुबह और दोपहर और शाम होती, लेकिन इस वक्त तक हुकूमत के हलकों के अंदर और ताकतवर जो हलके हैं वहाँ पे उसके झटके महसूस किए जा रहे हैं। मैं आपको सबसे पहली बात बताना चाहता हूँ, जब जब इमरान खान बड़ी गैदरिंग करते हैं, कोई बड़ा इज्तिमा करते हैं, तो डर और खौफ होता है कि अब इस हवाले से इमरान खान के खिलाफ पहले से ज्यादा काम शुरू हो जाएगा। और कुछ ऐसी खबरें मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि आज सुबह सवेरे मरियम औरंगजेब से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई। और रमजान मुबारक है, लोग सुबह सवेरे इबादत करते हैं, लेकिन मरियम औरंगजेब सुबह आई और उन्होंने फरमाया कि एक शख्स पूरे जंगल को माचिस लेकर आग लगाना चाहता है। फिर उन्होंने फरमाया कि इमरान खान इलेक्शन नहीं, फिर से अपनी सिलेक्शन चाहते हैं। आपकी हुकूमत है, आपके इदारे अंडर हैं, इलेक्शन कमीशन भी आपको भरपूर सपोर्ट करता हुआ नजर आता है, तो आप एक साफ शफाफ इलेक्शन करवा लेना। आखिर इसकी वजह क्या है? तो सुबह सवेरे मरियम नवाज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस तो कर ली, लेकिन तहरीक इंसाफ वाले भी भरपूर तगड़े हैं। जब उनको इस तरह से लोग उनके साथ हों तो उनका कॉन्फिडेंस और ऊपर चला जाएगा। तो फवाद चौधरी ने आज उसका भरपूर जवाब दिया। उन्होंने कहा कि नून लीग वाले इतने अहमक और गैर संजीदा है जो तहरीक इंसाफ के इतने बड़े इज्तिमात का जवाब एक ऐसी खातून से दिलवाते हैं जो कभी काउंसलर का इलेक्शन नहीं लड़ सकती। बाजारी जबान होना या बाजारी होने से बयानिया नहीं बनता, उसके लिए बहुत सोच और टीम चाहिए। टीवी पर पाबंदी लगाकर बयानिया नहीं बनता। गो कि ये बाजारी वाला लफ्ज सही नहीं इस्तेमाल, मेरे ख्याल से ये नहीं होना चाहिए था। तो ये आज सबसे बड़ी जो इस वक्त सूरत हाल है। अब हुकूमत इस चीज को नहीं मान रही। रात से लेके गरीदा फारूकी हो, अता तारड़ हो, ये सारे मिलके बयानिया बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें तासुर ये दिया जा रहा है जी इमरान खान को रिजेक्ट कर दिया लाहौर ने और किसी किस्म का उनको सपोर्ट नहीं मिली। तो भाई अगर ऐसा हुआ है तो लगे हाथों इलेक्शन करा लो। इससे बेहतर और क्या आप लोगों के पास है कि इलेक्शन भी हो जाएगा, इमरान खान रिजेक्ट भी हो जाएगा, आप पॉपुलर भी हैं, आपको जवाब भी मिल जाएगा। लेकिन मैं आपको आज डॉन 4-5 बड़े अखबारात के इस खबरें देना चाहता हूं कि उन्होंने आज इस हवाले से क्या लिखा है। डॉन अखबार ने लिखा है, रूलर्स हैव नो प्लान, इमरान लेस आउट ओन रिकवरी रोड मैप। यानी उनके मुताबिक हुक्मरानों के पास किसी किस्म का कोई मंसूबा नहीं है। इमरान खान ने कम से कम एक रिकवरी का मंसूबा दे दिया। इस हवाले से द न्यूज लिखता है, जो जंग अखबार वालों का है, लेवल प्लेइंग फील्ड डजंट मीन टाई माय हैंड्स इमरान खान। वो कह रहे हैं, जो द न्यूज अखबार है उनके मुताबिक लेवल प्लेइंग फील्ड का मतलब ये नहीं है कि मेरे हाथ बांध दिए जाए इमरान खान। और दुनिया उर्दू लिखता है कि मुल्क न संभाला तो सबके हाथ से निकल जाएगा, मेरे नाम पे कांटा लगाया है तो कोई मुतबादिल प्लान बताएं, आराम से बैठ जाऊंगा इमरान खान। जंग अखबार क्या लिखता है? जंग अखबार की आज की हेडलाइन है, कौम अदलिया के साथ खड़ी है, एस्टैब्लिशमेंट ने फैसला किया है कि मुझे इक्तदार में नहीं आने देना, आपके पास मुल्क बचाने का क्या प्रोग्राम है इमरान खान। ट्राइब्यून लिखता है कि मतलब लाहौर में उन्होंने लिखा कि तमाम अगेंस्ट ऑल ऑड्स लाहौर रैली के हवाले से उन्होंने बात की है। तो कहने का मतलब ये है कि आप माने या ना माने, इमरान खान ने कल प्लान दे के ये बता दिया है कि इस वक्त मुल्क के अंदर उनके पास ही चीजें हैं और वही इस हवाले से ये चीजें कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि वहां से जो प्लान आया है वो कोई प्लान अच्छा नहीं है। ताकतवरों का जो जवाब आया है इस जलसे के बाद, मैं आपके सामने वो बता देता हूं वो क्या है। राना सनावला ये कह रहे हैं कि हमारा वजूद खत्म हो रहा है, अब दोनों में से किसी एक का वजूद बाकी रहना है। इमरान खान ने उस जगह पे ला खड़ा किया है जहां या हम रहेंगे या इमरान खान, इसके लिए हम हर हद तक जाएंगे। फिर ये कभी नहीं सोचेंगे कि क्या ये जमहूरी है या गैर जमहूरी है। ये सीधा साधा मतलब है कि भाई इमरान खान की जान जो है वो खतरे में है। और दूसरे लफ्जों में आप ये कह लीजिए कि ये कहना कि हम ठोक देंगे, ये और इसके अलावा कुछ नहीं है कि या इमरान खान का वजूद रहेगा या हमारा वजूद रहेगा। इसका क्या मतलब है? ये मेरे ख्याल से बहुत ही गैर जमहूरी, ये बहुत ही गैर मुनासिब है। और मुल्क के साबिक वजीर आजम को टीवी के ऊपर बैठ के धमकियां देना और ये कहना हम खत्म कर देंगे, मेरे ख्याल से अब पीछे कुछ रह नहीं जाता। जरा राना सनावला की स्टेटमेंट आप खुद से सुन लीजिए। हमारे दोस्त फारूक शहबाज बड़ाइच है, उनके साथ इंटरव्यू देते हुए उन्होंने ये बात की, जरा सुनिए। मुल्क को, इस मुल्क की सियासत को वहां पे ला के खड़ा कर दिया है कि अब दोनों में से एक का वजूद ही बाकी रहना है। तो क्या ये तो इसलिए अब फिर जब हम समझेंगे कि हमारा वजूद जो है वो उसकी नफी हो रही है,
تو ہم تو ہر اس حد تک جائیں گے جس حد میں پھر یہ چیزیں تو خیال نہیں سوچا جاتا کہ جی فلاں چیز کر دیں فلاں چیز نہ کریں، یہ جمہوری ہے، یہ غیر جمہوری ہے، یہ اصولی ہے، یہ بے اصولی ہے، یہ تو پھر چیزیں جو ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں جہاں پہ ہمارے وجود کی، یعنی اس ملک میں رانا ثناءاللہ اور ان کا وجود ضروری ہے، جہاں پہ ان کے وجود کی نفی ہو وہ مخالف کو ختم کرنے یا اس کو یہ بھی نہیں سوچیں گے کہ یہ جمہوریت ہے یا غیر جمہوریت ہے، اور اس وقت ملک کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ اس میں جمہوریت نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یا تو عمران خان رہے گا یا ہم رہیں گے، لیکن ظاہر ہے کوئی اس کے اوپر بات نہیں کرے گا، کوئی اس چیز کی طرف نہیں جائے گا۔ تو یہ طاقتوروں کا جواب ہے کہ بھائی ہم نے عمران خان کو ختم کر، حکومت تو دور کی بات، ہم نے ختم کرنا ہے، یا عمران خان یا ہم، اب اس سے زیادہ کر لیں۔ اب چلتے ہیں آگے۔ صدر پاکستان نے شہباز شریف کو خط لکھا اور کہا کہ آپ آئین شکنی کر رہے ہیں، آپ توہین عدالت کر رہے ہیں، سپریم کورٹ کا حکم ہے، اس کے باوجود الیکشن نہیں آپ نے کروایا۔ گو کہ سپریم کورٹ کے سامنے وہ پٹیشن پہنچ گئی ہے اور ہوپ فلی کل اس کے اوپر سماعت ہوگی۔ اب ذرا لب لباب سن لیجئے۔ وزیر اعظم کے متعلق میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لندن کے اور ان کے درمیان رابطہ ہوا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ جناب فوری طور پہ جواب دیں، مؤثر جواب دیں، تمام حقائق قوم کے سامنے رکھیں۔ تو وزیر اعظم نے جو خط لکھا ہے، انہوں نے کہا ہے صدر مملکت کو کہ آپ کا خط سے زیادہ تحریک انصاف کی پریس ریلیز معلوم ہوتی ہے، اور انہوں نے کہا کہ آپ کا خط نہ صرف یک طرفہ ہے بلکہ حکومت مخالف خیالات کا حامل ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اب اس خط میں کیا ہے؟ اس خط کے اندر اگر میں اوورآل آپ کو بات کروں، انہوں نے کہا کہ ہم انتظامی اختیارات میں استعمال کرتے ہوئے آپ سے مشاورت کے پابند نہیں ہیں۔ اچھا، اب اوورآل جو یہ خط ہے، یہ 5 صفحات کے اوپر مشتمل ہے، 7 نکات کے اوپر مشتمل یہ جوابی خط ہے، اور آپ کہہ کہ صدر کا جو آئینی منصب ہے اس کا آئینہ دار نہیں۔ اب ظاہر ہے اس ملک کے اندر اگر آپ آئین کی بات کریں گے تو آپ تحریک انصاف کے حامی ہوں گے۔ چلیں کم از کم یہ تو انہوں نے مان لیا کہ تحریک انصاف والے آئین کی بات کر رہے ہیں۔ اچھا، انہوں نے مختلف حوالے سے بات کی کہ آپ نے اسمبلی کو تحلیل کیا غیر آئینی طور پہ، اور سپریم کورٹ نے 7 اپریل کو غیر آئینی قرار دیا، اور انہوں نے کہا جی آپ نے میرے سے حلف نہیں لیا تھا۔ ظاہر ہے وہ صدر صاحب نے اس وقت حلف نہیں لیا تھا تو چیئرمین سینٹ کو لینا پڑا، تو وہ بھی انہیں تکلیف نظر آئی کہ آپ نے یہ کیا ہے۔ اگر میں ان کے اوورآل اس میں سے اگر چیدہ نکات آپ کو بتاؤں کہ کیا ہیں، تو میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ایک تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ جناب وہ پریس ریلیز ہے، پھر انہوں نے کہا جی حکومت مخالف، پھر آئینہ منصبدار نہیں ہے، اسمبلی کی تحلیل، اور انہوں نے کہا جی آپ کئی مواقعوں پہ منتخب آئینی حکومت کے خلاف فعال انداز کے اندر کام کرتے آ رہے ہیں۔ میں نے آپ کے ساتھ اچھا ورکنگ ریلیشن قائم کرنے کی پوری کوشش کی۔ اپنے خط میں آپ نے جو لب و لہجہ استعمال کیا اس سے آپ کو جواب دینے پر مجبور ہوں۔ اور پھر انہوں نے آئین اور قانون کے حوالے سے بتایا کہ دیں جی ان کو تو پاکستان کا آئین اور قانون جو ہے وہ مکمل طور پہ تحفظ دیتا ہے، اور یہ کہا گیا کہ آپ نے عمران خان کی مذمت نہیں کی۔ پھر فرمایا کہ آپ نے اس طرف بھی توجہ نہیں دی کہ 2 صوبوں میں الیکشن سے ملک کے اندر جو ہے وہ بحران آ جائے گا۔ یہ پہلا پاکستان دنیا کا ملک ہے جہاں پہ لوگوں کا حق کی رائے دہی یا لوگوں کو انصاف دینے سے یا لوگوں کو جو ہے وہ بحران آتا ہے۔ پھر فرمایا آپ نے آرٹیکل 218 کلاس 3 کے تحت صاف، شفاف، آزاد، غیر جانبدارانہ انتخابات کے تقاضے کو بھی فراموش کر دیا۔ آپ نے یہ بھی نہ سوچا 2 اسمبلیوں کے پہلے الیکشن کرانے سے ملک نئے آئینی بحران میں مبتلا ہو جائے گا۔ اور دوسری طرف فرماتے ہیں جی الیکشن ہم نہیں ہونے دیں گے، پھر فرماتے ہیں جی الیکشن کمیشن کو ذمہ داری آئین نے سونپی ہوئی ہے۔ تو یہ آج کی وہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے، لیکن کچھ خبریں اور ہیں جو میں آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں، اور اس کے اوپر تحریک انصاف کا بھی رد عمل آیا۔ فواد چودھری نے کہا صدر مملکت نے اپنے خط میں شہباز شریف کو آئین پر عمل کرنے کا مشورہ دیا۔ ظاہر ہے یہ بات ان کو تحریک انصاف کی پریس ریلیز ہی نظر آئے گی۔ اگر صدر کے اسمبلی توڑنے اور نئے الیکشن میں جانے کا اقدام پر عمل ہوتا تو آج ملک میں اس آئینی، سیاسی اور معاشی گرداب بنا ہوتا اور ہم مستحکم جمہوریت ہوتے۔ لیکن وہ جو فرما رہے تھے انسانی حقوق کے حوالے سے بھاشن دیتے، حسان نیازی کو ہر جگہ سے ضمانت مل گئی، رات کو 3 ایم پی او کی طرح گرفتار کیا گیا۔ اب لاہور پولیس پہنچی اور انہوں نے فرمایا جی ہم ان کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں، تو ان کو راہداری ریمانڈ مل گیا ہے، اور حسان نیازی جو ہیں وہ اب لاہور پولیس کی تحویل کے اندر دے دیے گئے ہیں۔ چلیے اگر آپ اس طرح سے کرنا چاہتے ہیں تو یہ بھی کر کے دیکھ لیجئے۔ تو یہ ان کی وہ حکومت ہے، یا یہ ان کا وہ طرز عمل ہے جس پہ وہ دوسروں کو اس وقت بھاشن دیتے ہوئے اور تقریریں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ باقی چیزیں آپ کے سامنے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا جی۔ خدا حافظ۔